औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं किमरान शाह। दोस्तों, आज एक नुस्खा जो है ये सलानुर्रहम के बारे में है। सलानुर्रहम जिसको लिकोरिया भी कहते हैं, ये ख़वातीन का मर्ज़ है और ये ख़वातीन में बहुत ज़्यादा आम पाया भी जाता है। ये मर्ज़ जो है ये लड़कियों में नौजवानी की उम्र से लेके बुजुर्गी तक किसी भी वक्त किसी भी उम्र के हिस्से में ये लिकोरिया का मसला बन सकता है। अब लिकोरिया कहते किसको है, क्यों होता है, इसकी वजूहात क्या है, इसकी इकसाम क्या है, ये मुकम्मल डिटेल में आपको बताऊंगा। आपने ये वीडियो आखिर तक मुकम्मल देखनी है। इसमें मैं आपको एक बेहतरीन मुजरब नुस्खा भी बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से जितना भी पुराना लिकोरिया है इंशाल्लाह लिकोरिया का मसला जो है ये ठीक हो जाएगा। तो नाज़रीन, लड़कियों में जो लिकोरिया है ये लिकोरिया कहते किसको है। सबसे पहली बात तो यह है कि जब बच्चियाँ नौजवानी में कदम रखती हैं, नौजवान होती हैं, जवानी में कदम रख लेती हैं, तो उस वक्त ये मसला बन जाता है। बल्कि हमारे पास तो ऐसे 2 से 3 पेशेंट मैं भुगता चुका हूँ, ऐसी बच्चियाँ जिनकी उम्र सिर्फ 10 से 11 साल उम्र थी और उनकी अंदाम नहाने से जो है वो रतूबत बह रही है, मतलब कि उनको लिकोरिया की शिकायत हो रही है। अभी उम्र कितनी है, 10 से 11 साल। तो इसको हम कुछ भी नहीं कह सकते ये किस उम्र में शुरू हो जाए। तो ये शुरू क्यों होता है, इसकी वजूहत क्या है, ये आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि उनको ऐसा मसला क्यों हो गया था। 10-11 साल की उम्र में क्यों रतूबतें बहना शुरू हो गई थी, क्यों लिकोरिया का मसला शुरू हो गया था। नौजवान लड़कियां हैं या बुजुर्ग हैं या शादीशुदा हैं, कुंवारी हैं, किसी भी उम्र में लिकोरिया का मसला बन जाता है। जब बच्चियां नौजवानी में कदम रखते हैं, जब उनको पहली दफ़ा ये मसला होता है तो उनको खुद को समझ नहीं होती कि अब ये मसला हमारे साथ क्यों हो रहा है, अंदाम नहाने से क्यों पानी बह रहा है, क्या ये पेशाब के कतरे हैं, पेशाब निकल रहा है या लिकोरिया है, ये रतूबत क्यों आ रही है, ये उनको खुद को नहीं पता होता। तो उनके लिए ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि नौजवानी में कदम रखते ही अंदाम नहाने से रतूबत जो सफ़ेद रंग का पानी बहता है इसको लिकोरिया कहते हैं। अब इसकी भी आगे फिर 2 इकसाम है, 2 किस्म का लिकोरिया होता है। एक होता है फिजियोलॉजिकल और एक होता है पैथोलॉजिकल। अब इसमें आम अल्फाज में अगर मैं आपको बताऊं कि जो सफ़ेद रंग का पानी गिरता रहता है, ये किसी वक्त भी गिर सकता है, मतलब कि दिन में, रात में या मखसूस वक्त औरत और मर्द के मिलने के वक्त भी जो है ये पानी बह सकता है। इसमें बदबू नहीं होती, तो ये आम लिकोरिया, इसकी इतनी टेंशन वाली बात नहीं होती है। दूसरा जो होता है ये होता है जर्द रंग का, पीले रंग का पानी होता है, गाढ़ा मवाद होता है मगर बदबूदार होता है, इसमें से बदबू बहुत आती है। तो ये लिकोरिया जो है ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक किस्म का होता है। ये इन्फेक्शन की वजह से होता है और इसकी वजह से अगर ये ऐसा मसला शादीशुदा लड़कियों में है तो इसका मतलब है उनको हमल के चांसेस भी नहीं होंगे, उनको हमल भी नहीं होता, चूँकि ये इन्फेक्शन होती है रहम के अंदर इन्फेक्शन की वजह से जब ये पानी जो बदबूदार लिकोरिया पैदा होता है तो उस वजह से जो है फिर हमल भी करार नहीं पा सकते। अब इसकी वजूहात के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसकी वजूहात में सबसे पहली बात यह है कि कम उम्र की शादी, मतलब कि कम उम्र की शादी की वजह से भी लिकोरिया का मसला बन जाता है। उसके अलावा लेट शादियाँ, मतलब कि 40 साल की उम्र के बाद अगर शादी की है तो उस वजह से भी ये मसला लिकोरिया का मसला बन जाता है। उसके अलावा खट्टी मीठी अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल करना, बेकरी आइटम ज़्यादा इस्तेमाल करना, कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल करना, वक्त से पहले जवान हो जाना, मतलब एक औरत के जितनी लिमिट है, जितनी उम्र है 13-14 साल, उससे पहले अगर बच्चियां जवान हो रही हैं ग़िज़ा खाने की वजह से या ऐसी मतलब चीज़ें इस्तेमाल करती हैं जिसकी वजह से बच्चियां जल्दी जवान हो जाती हैं, तो जल्दी जवान होने की भी ये एक अलामत है कि उनको लिकोरिया का मसला पैदा हो जाता है। उसके अलावा नौजवानी में कदम रखते ही जो है वो सेक्सुअल एक्साइटमेंट पैदा हो जाती है, जज्बात, जवानी के जो जज्बात होते हैं ये उभरना शुरू हो जाते हैं, इस वजह से भी लिकोरिया का मसला बन जाता है। उसके अलावा सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल करना, सेक्सी रसायल पढ़ना, सेक्सी पोर्न वीडियोस देखना, अपने बॉयफ्रेंड से बातें करना, फाश बातें करना, फाश लिटरेचर पढ़ना, ऑनलाइन सेक्स करना, अपने दोस्त से ऑनलाइन मतलब कि व्हाट्सएप पे या वीडियो कॉल पे या किसी भी तरीके से जो है फेस टू फेस मतलब कि उससे फाश बातें करना, सेक्सी बातें करना या मतलब कि उससे प्यार मोहब्बत की बातें करना, इस वजह से ये मसला बन जाता है। उसके अलावा गर्म अशिया का इस्तेमाल करना, चटपटी अशिया का इस्तेमाल करना, तेज़ मिर्च मसालेदार अशिया का इस्तेमाल करना,
کھٹی میٹھی زیادہ چیزیں استعمال کرنا، تو ان وجہ سے جو ہے لیکوریا کا مسئلہ بن جاتا ہے، غذا کی وجہ سے بھی بن جاتا ہے اور سیکسول ایکسائٹمنٹ کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے شادی شدہ جو عورتیں ہوتی ہیں، اگر ان کی مطلب کہ سیٹسفیکیشن نہیں ہوتی، مطلب ان کو سیکس کے دوران اگر یہ سیٹسفائی نہیں ہو سکتی تو اس کی وجہ سے بھی ان کو لیکوریا کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ اب اس کی علامات کیا ہے؟ علامات میں یہ ہے کہ چلتے پھرتے جو ہے اندام نہانی سے جو ہے پانی بہنے لگ جاتا ہے، سفید رنگ کی رطوبتیں بہنے لگ جاتی ہیں، زرد رنگ کی بھی ہو سکتی ہے، بدبودار بھی ہو سکتی ہے، بے بو بھی ہو سکتی ہے، چلتے پھرتے بھی ہو سکتی ہے، دن رات کو بھی ہو سکتی ہے، اور مخصوص وقت جب میاں بیوی ملتے ہیں اس وقت یہ مسئلہ زیادہ بنتا ہے۔ تو لیکوریا کو ختم کرنے کے لیے، سیلان الرحم کو روکنے کے لیے بہترین مجرب نسخہ آپ سے شیئر کروں گا، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کر دیں اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے، آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، بچوں سے لے کے بزرگوں تک تقریباً ہر مرض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو، آپ کی کسی دوست، احباب، رشتہ دار کو، کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی بیماری ہے تو آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں گے، انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی۔ تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں، اس کے لیے اجزاء نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سبز الائچی آپ لینی ہے 20 گرام، اس کے بعد کال ڈوڈے 20 گرام، معزو سبز 20 گرام، اس کے بعد سندل سفید 20 گرام، کشتہ بیضہ مرغ یہ بھی آپ نے 20 گرام لینا ہے، سنگجرات 10 گرام، کشنیز 10 گرام، اس کے بعد سرد چینی 6 گرام، کشتہ نکرا 1 نمبر جو ہے یہ آپ نے 6 گرام لینا ہے، کشتہ صدف یہ بھی آپ نے 6 گرام لینا ہے، اور مصری جو ہے مصری آپ لینی ہے 40 گرام۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، کشتہ جات کے علاوہ باقی ساری چیزوں کو آپ نے گرینڈ کر لینا ہے، کوٹ لینا ہے، اچھی طرح سے آپ نے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے، الگ الگ کوٹ کر آپ نے ان کا پاؤڈر بنا کر مکس کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں کشتہ جات جو ہے یہ آپ اگر یہ موٹے موٹے ہیں تو آپ ان کو کھڑا کر لیں، بعض دفعہ جو کمپنی کے ہوتے ہیں اچھی کمپنی کے اشرف کے، حمزہ کرشی وغیرہ کے، تو یہ ٹھیک ہوتے ہیں، یہ بنے بنے باریک ہوتے ہیں، پاؤڈر ہوتے ہیں، ان کو آپ نے شامل کر لینا، اچھی طرح سے آپ نے ان کو مکس کرنا ہے، 4-5 بار الٹ پلٹ کریں گے تو یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے گا۔ اس کو وہ آپ نے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، استعمال کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، شربت بزوری لینا ہے یا شربت انجبار، ان دونوں میں سے جو آپ کو مل جائے، شربت بزوری یا شربت انجبار، یہ آپ لینا ہے 4 چمچ، آدھا گلاس آپ نے پانی لینا ہے، اس کو آپ نے شربت کو مکس کر کے آپ نے اپنے پاس سے رکھ لینا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، جو چھوٹا چمچ ہے، جو چائے والا چمچ ہے، چھوٹا چمچ، یہ ایک آپ نے صبح نیار منہ پھانک لینا اور یہ آپ نے شربت بزوری اوپر سے پی لینا ہے۔ یہ صبح بھی اسی طرح، صبح خالی پیٹ آپ نے استعمال کرنا ہے، شام کو عصر کی نماز کے بعد، رات کے کھانے سے 2 گھنٹے پہلے آپ نے پھر اسی طریقے سے جو ہے شربت بزوری یا شربت انجبار کے ساتھ 4 چمچ شربت انجبار شامل کرنا ہے 1 کپ پانی میں یا آدھے گلاس میں، اور 1 چھوٹا چمچ جو ہے یہ آپ نے پھانک کر اوپر سے آپ نے یہ شربت والا پانی پی لینا ہے۔ صبح شام استعمال کریں، 2 ٹائم استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے چند دن آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے، جتنا بھی پرانا لیکوریا ہے، چاہے بدبودار لیکوریا ہے چاہے بے بو لیکوریا ہے، انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت زیادہ نسخہ ہے، بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔